अस्सलाम अभी वालेकुम नाज़रीन, 360 डिजिटल के साथ सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, बलोचिस्तान में इस वक्त जो कशीदा सूरत हाल चल रही है, उस हवाले से डीजी आईएसपीआर ने एक सिर हासिल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हसन हाशमी साहब। अस्सलाम वालेकुम हाशमी साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, क्या हाल चाल है सादी आपका, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। हाशमी साहब, डीजी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और जो बुलेट पॉइंट्स दिए हैं, जो प्रूफ पेश किए हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? पिछले माजी में आप हम देखते हैं कि डीजी मुसलसल सबूत पे सबूत देते चले आ रहे हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो मुसलसल कह रहे हैं कि मैं ना मानूं, और जो बीएलए या दूसरे जितने भी दहशतगर्द ग्रुप हैं वो भी मुसलसल अपनी कार्रवाइयों में मसरूफ है। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? अच्छा, आज की जो डीजीएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस है ना, वो माजी की निस्बत मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा एग्रेसिव भी है और बहुत ज़्यादा कैलकुलेटेड भी है। इससे पहले हम देखते आए हैं कि हमारी फ़ौज की जानिब से जो भी सबूत दिए जाते रहे हैं, जो भी बातें की जाती रही हैं, और जिसको बाद में जाकर दुनिया ने भी देखा कि वो जो बात हो रही है बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही है। लेकिन आज जब हम डीजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहे हैं, तो एक ऐसे वक्त में देख रहे हैं जब पाकिस्तान एक आलमी तौर पर अपना आप मनवा चुका है, और एक बुनियानुल मरसूस जो पाकिस्तान ने पिछले साल लॉन्च की थी, उस बुनियानुल मरसूस ने पूरी दुनिया के अमन को यकीनी बनाया है। आज पाकिस्तान एक आलमी फौज की अलंबरदार के तौर पर देखी जा रही है, और पाकिस्तान के डीजीआईएसपीआर एक आलमी तर्जुमान जो फौज के होते हैं उसके तौर पर देखे जा रहे हैं। तो मौजूदा हालात में डीजीआईएसपीआर की जानिब से जो भी बात की जा रही है विद टैंजिबल प्रूफ, जो कि पहले भी की जाती थी, उसका जरा जो वो कहते हैं कि जो भार है ना, वो जरा डिफरेंट हो चुका है। तो आज मैं खास तौर पर आपको ये बताऊं कि जिस बलूचिस्तान का अभी आपने भी हवाला दिया, और डीजीएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ा कैटेगोरिकली बताया गया कि किस तरीके से इसके ताने बाने अफगानिस्तान में मिलते हैं, किस तरीके से इसके ताने बाने इंडिया के अंदर मिलते हैं। तो आज उनके इन अल्फाज को एक्नॉलेज पूरी दुनिया कर रही है, और आज पूरी दुनिया के अंदर ये बात इस्टेब्लिश हो चुकी है कि पाकिस्तान एक आलमी अमन का इस्तारा है या लंबरदार है। और दूसरी तरफ एक बात ये इस्टेब्लिश हो चुकी है कि अफगानिस्तान और मोदी बेसिकली इसराइल ग्रुप का एक वो कहते हैं कि ये दो मोहरे हैं, और ये आलमी अमन के लिए खतरा है। तो इस हवाले से आपने देखा है कि हमारे रोजाना की बुनियाद पर जिस तरीके से दहशतगर्दी बलूचिस्तान के अंदर की जा रही है, जिस तरीके से हमारे मासूम शहरियों को निशाना बनाने की दहशतगर्दों की जानिब से कोशिश की जाती है, जिस तरीके से हमारे जो सिक्योरिटी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के लोग हैं उनको निशाना बनाने की कोशिश की जाती है, उस में कल जो हमारे तकरीबन 2 एसएचओ समेत 9 जो पुलिस वाले वो शहीद हुए हैं, 19 खवारिज को, 19 बीएलए के दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया। तो ये सारी चीजें सामने रखने का मकसद यहाँ पर ये है कि अब पाकिस्तान एक जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पे है। पाकिस्तान ने एक चीज साबित करनी है और कर दी है कि हम आलमी अमन की जंग अगर लड़ सकते हैं, तो क्या पाकिस्तान के अमन पर हम कंप्रोमाइज करेंगे? तो फिर पाकिस्तान के अमन पर कंप्रोमाइज करने का अगर किसी के जहन में वहम गुमान में कोई हल्का फुल्का ख्याल भी है, तो इस हवाले से इस बात को अपने जहन में रखें कि पाकिस्तान इस वक्त अगर जंग जब शुरू करेगा, तो भारत के साथ जंग पाकिस्तान से हमले की सूरत में नहीं होगी, मशरकी भारत के अंदर से पाकिस्तान हमला करेगा। यानी भारत के अंदर से पाकिस्तान हमला करके भारत की ऐसी की तैसी फेर देगा। एक ऐसे भारत की जो कि ऑलरेडी बारूद के ढेर पर बैठा है, जहां बेतहाशा नए पाकिस्तान बनने के लिए पर तोल रहे हैं। दूसरी तरफ अफगानिस्तान का आप देखें, जिक्र करते हैं, तो अफगानिस्तान के अंदर कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि जिन अफगान तालिबान को हम बहरहाल एक मुसलमान के तौर पर देखते थे, लेकिन वक्त आने पर उन्होंने हिंदुत्व के गोद में बैठना मुनासिब समझा। वक्त आने पर वो यहूदियों की गोद पर बैठे और ओपनली अपना अलाई बना लिया हिंदुस्तान को और इसराइल को। तो मुझे ये एक बात लगती है कि पाकिस्तान इस वक्त अपनी वंस अगेन जंग नहीं लड़ रहा, ये आलमी अमन की जंग का ही एक तसलसल है। ये आलमी अमन के कायम करने के सिलसिले में ही एक कड़ी है कि इस मर्तबा इंशाल्लाह ये अफगानिस्तान हो या फिर भारत हो, इनको इनके अंजाम से दो चार किया जाएगा। तो इस पॉइंट पर आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैं समझता हूं कि ये अतमाम हुज्जत नहीं है, बल्कि अब एक कैटेगोरिकली नई शुरुआत का आगाज है, जिसमें हमने अपने दुश्मन को बता दिया है कि अब जीरो टॉलरेंस इफ बट्स की बजाय एग्जैक्ट पोजीशंस हमारे पास मौजूद हैं। अच्छा हाशमी साहब, तो पूछना है आपसे ये चाहूंगी कि डीजी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इससे पहले भी सीरीज ऑफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, उसमें वो भारतीय दहशतगर्दी के सबूत देते रहे हैं कि किस तरह इंडियन स्पॉन्सर्ड टेररिज्म हो रही है पाकिस्तान में, चाहे कश्मीर में, चाहे बलूचिस्तान में, कराची में या फिर केपी में। अभी हाल ही में बिशोनी गैंग गिरफ्तार हुआ, उसके 27 जो अरकान हैं गिरफ्तार हुए हैं कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका से।
पूरी दुनिया को ये बात नजर आ गई है और उनमें हाजिर सर्विस जो है वो भारतीय पुलिस के चीफ भी हैं। तो जब पूरी दुनिया को ये बात समझ आ रही है विच प्रूफ कि भारत स्टेट टेररिज्म करवाता है, तो क्यों कौम मुत्तहिदा में इनको टेररिस्ट जो है नेशन वो डिक्लेयर नहीं करवाने की कोशिश की जा रही? जी हाँ, ये अब दुनिया को सोचने की जरूरत है। अब ये दुनिया को सोचने की जरूरत है। इसकी बुनियादी रीजन ये है, आपको याद होगा कि भारत ने कनाडा के अंदर सिखों को मारा, आपके इल्म में ये बात है, बरतानिया के अंदर सिखों को मारा, उसके बाद फिर अमेरिका के अंदर जसवंत सिंह जो है उनको मारने के लिए जो सुपारी दी गई थी, तो ये लोग पहले चुकन्ना थे, तो जिसको सुपारी दी गई वो FBI का एजेंट था, उसने सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी की और उसके बाद इंडिया के अंदर से बंदे को गिरफ्तार भी किया गया और इंडिया के अंदर से ये चीज मालूम हुई कि बाकायदा रॉ के हाजिर सर्विस ऑफिसर्स और दफ्तर खारजा के हाजिर सर्विस लोग जो हैं इस सारी दहशतगर्दी के अंदर इन्वॉल्व थे। और आपको ये भी मैं बता दूं कि कनाडा के जो वहां दहशतगर्दी हुई थी, उस दहशतगर्दी को लेकर एक इन्वेस्टिगेशन की गई थी और वो इन्वेस्टिगेशन 5 बड़े मुल्कों की एक ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है जिसे I5 आईज कहा जाता है, जिनमें जर्मनी है, फ्रांस है, अमेरिका है, बरतानिया है और कनाडा है। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि दुनिया के ये ताकतवर तरीन ममालिक की एक ज्वाइंट इंटेलिजेंस रिपोर्ट आती है जिसके अंदर भारत को रियासती सतह पर दहशतगर्दी करवाने वाला मुल्क डिक्लेयर किया जाता है, कन्विक्ट किया जाता है, इल्जाम नहीं है भारत में। आप मुझे एक बात बताएं, उसके बाद आपको याद होगा कि कनाडा के अंदर से, अमेरिका के अंदर से और बरतानिया के अंदर से इनके सफारतकार भी निकाले गए थे। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज अब ये पाकिस्तान का काम नहीं है कि वो दुनिया को बताए, दुनिया ऑलरेडी इनकी दहशतगर्दी को एक्सपीरियंस कर रही है। हम तो कर ही रहे हैं, हम न सिर्फ कर रहे हैं, हम तो काउंटर भी कर रहे हैं। दुनिया को भी इस चीज को समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान इनकी इस इनके मुमालिक में होने वाली भारतीय दहशतगर्दी के सामने सीसा पिलाई दीवार है, एक बुनियादुल मरसूस है। तो पाकिस्तान की जो एक पोजीशन है, पाकिस्तान उस वक्त भी जब दुनिया तस्लीम नहीं करती थी तब भी अमेरिका की, बरतानिया की, कनाडा की, यूरोप की, मिडल ईस्ट की, उनके अमन की जंग लड़ रहा था। और आज जब दुनिया इस चीज को खुद एक्सपीरियंस कर चुकी है, इनके दहशतगर्दी के सबूत और इन्वेस्टिगेशन के बाद इनको समझ चुकी है, तो उसके बाद मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की इस पोजीशन को, पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को अपनी बका के लिए, पाकिस्तान के लिए नहीं, हमारे सर पे कोई एहसान ना करे दुनिया, हमें दुनिया के किसी एहसान की जरूरत नहीं है। भारत भाई अल्लाह का बड़ा करम है, हम अपने लिए तो कर ही रहे हैं, इस वक्त हम उनके अमन के लिए भी जंग लड़ रहे हैं। मेरा मकसद यहाँ पर ये है कि दुनिया को समझना चाहिए, दुनिया को ये कर देना चाहिए, भाई करना चाहिए, करें, नहीं करते भाड़ में जाएं, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। करेंगे अपने लिए फायदा होगा, नहीं करेंगे तो हम अल्हम्दुलिल्लाह जहां आलमी अमन की जंग अल्लाह का शुक्र है लड़के जीत सकते हैं, तो अपने अमन की जंग भी अल्लाह ताला की रहमत और मदद और नुसरत से हम लड़के जीत रहे हैं, जीत चुके हैं। आप मुझे एक बात बताइए, लेकिन हाशमी साहब एक बात बताइएगा मुझे कि कनिष्का बॉम्बिंग अभी हाल ही में गवाह सामने आ गया कि रॉ के जो अफसरान थे उन्होंने उस प्लेन की तलाशी लेने नहीं दी जिसमें बम छुपाया हुआ था, यानी कि भारत ने जानबूझ के कनिष्का जो प्लेन अटैक था या प्लेन बॉम्बिंग वो करवाई थी। अभी बिशोनी गैंग ने हाल ही में कहा था हमारे पास 1000 टेररिस्ट हैं जिनके पास असला मौजूद है, और खुले आम उन्होंने पूरी दुनिया को धमकाया था। इस सिचुएशन में भी कौन सी ऐसी चीज रोके हुए है दुनिया को, जबकि पाकिस्तान कॉल स्पेड रोज करता है और बताता है कि जी ये सबूत है, यूरोप के पास सबूत आ गए, तो भाई क्या चीज, क्या अमर माने है भारत को दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर करवाने में, कौन सी चीज रोके जा रही है? मतलब इसे हम यही कह सकते हैं कि इनकी बदबख्ती कह सकते हैं, बदकिस्मती कह सकते हैं, बदनसीबी कह सकते हैं, और कुछ भी नहीं हमेशा कह सकते। देखिए एट द मोमेंट आप जरा इस बात को ज़हन में रखिए कि भारत इस वक्त अगर मिसाल डिक्लेयर नहीं भी हुआ तो अनडिक्लेयर एक मोस्ट नोटोरियस कंट्री है। आप मुझे एक बात बताएं, राइट नाउ एट द मोमेंट जब हम आप एक दूसरे से बात कर रहे हैं, पूरी दुनिया में अगर दुनिया के किसी भी कोने के अंदर चले जाएं, सबसे ज्यादा वो क्या कहते हैं कि गैर पसंदीदा मुल्क और कौन कौन सी है? अमेरिका के अंदर आप चले जाए, अमेरिका के अंदर आप चले जाए तो अमेरिका के अंदर से भारतीयों को डिपोर्ट जिस तरह किया गया है, जिस तस्लील के साथ किया गया है, इसके अलावा बरतानिया से, कनाडा से, जहां जहां भी आप जाएंगे, इसके अलावा आम पब्लिक के अंदर भी जाएंगे तो यूरोप के अंदर भी बड़ा इन्हें बुरी निगाह से देखा जाता है, इनकी कोई इज्जत नहीं रह गई। भारत को लेकर हम देख रहे हैं कि इस वक्त खासतौर पर बुनियादी महसूस के बाद से और पाकिस्तान की जो पोजीशन जैसे जैसे स्ट्रांग हुई है, उसके बाद दुनिया के अंदर अगर कोई वाहिद एक नाम बड़ी इज्जत और तकरीम और मोहब्बत और आइडियलाइज करके लिया जा रहा है तो वो पाकिस्तान है, और जिस कौम का नाम लिया जा रहा है वो पाकिस्तानी है।
اور دوسری طرف اب اگر یونائٹڈ نیشن نہیں کر رہی یا دوسرے ممالک نہیں کر رہے، ڈیم کیئر سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فیکٹ آف دا میٹر از عام پبلک دنیا کے چپے چپے میں اس حقیقت کو جان چکی ہے کہ بھائی ہم بھارت سے کئی ہزار کلومیٹر دور اپنی ایک زندگی جی رہے تھے، لیکن یہ بھارت جو کہ ایک ہندوستان یا ہندوتوا سوچ کی عکاسی کرنے والا ملک ہے، آر ایس ایس کی عکاسی کرنے والا ملک ہے، یہ ہمارے ملک میں آ کے دہشت گردی کر رہا ہے. اچھا اب اس بات کو ذرا غور کیجئے گا، دیکھیں یہ ایک واقعی آؤٹ آف دی وے بات ہے، یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ کسی ملک کے اندر ایک حکومت ہوتی ہے، وہ حکومت اپنے ملک کے اندر لا اینڈ انفورسمنٹ کو امپلیمنٹ کرتی ہے، لیکن جس ملک کے اندر حکومت ہی دہشت گردوں کی ہو. آپ مجھے ایک بات بتائیں، اس سے کیا امید لگا؟ اب دنیا کو یہ چیز سوچنے کی ضرورت ہے کہ ایک انتہائی خطرناک سوچ اور دہشت گردی کی حامل سوچ کی آر ایس ایس کی ایک حکومت ہندوستان کے اندر قائم ہے، اور ہندوستان کے اندر ایٹمی قوت موجود ہے یا ایٹمی اثاثے موجود ہیں. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ عالمی امن کے لیے، پوری دنیا کے لیے کتنا بڑا خطرہ بن چکا ہے یہ. صرف دہشت گردی سے ہٹ کے اس وقت دہشت گردوں کے ہاتھ ایک ایٹمی طاقت ہے، ایٹم بم موجود ہے. دنیا کے اندر یہ مثال کہیں نہیں ملتی. تو اس لحاظ سے اگر دنیا اس بات کو تسلیم نہیں کر رہی یا ڈی جی آئی ایس پی آر کی اس بات کو، ہمیں دنیا کو تسلیم ہی نہیں کروانا. ہمیں اس لیے تسلیم نہیں کروانا کہ مسئلہ صرف پاکستان کا رہ ہی نہیں گیا، یہ تو مسئلہ ہی عالمی امن کا بن گیا ہوا ہے، یہ تو مسئلہ ہی دنیا کا بن گیا ہوا ہے. یہ امریکہ کا ذاتی مسئلہ ہے بھائی. امریکہ کے اندر پاکستان کا نہیں، ہندوستان کا حاضر سروس آفیسر دہشت گردی کر رہا ہے. جس طرح پاکستان کے اندر کل بھوشن آیا تھا، بات ایک کر رہے حاضر ہیں سروس نیول آفیسر، جو آپ کو بھارت یاد میں ہے؟ معاملات چل رہے ہیں، بشونی گینگ پکڑا گیا ہے. ایک چیز جس کے اوپر میں آپ کا چاہوں گی اور وہ ہے ستلج مووی. کیوں ستلج مووی بھارت میں چلنے نہیں دی جا رہی؟ کیوں اس کو بین کیا جا رہا ہے؟ جسونت سنگھ کھالرا صاحب جو کہ ایک سوشل ایکٹیوسٹ تھے، جنہوں نے بتایا کہ کس طرح بھارت نے 1980 سے 90 کی دہائی میں سکھوں کا قتل عام کیا. سکھوں کے لیے یہی مسنگ پرسن کا جو ایک پورا کہتے ہیں نا ایک سازش رچی تھی. اس بیانیے پہ بننے والی جو فلم ستلج ہے، کیوں آخر بھارت نے اس کو روکا؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ روکنے سے کیا سچائی چھپ جائے گی؟ دیکھیں ایک بات بتاؤں آپ کو میں، بھارت اس وقت اپنی فلموں پہ ہی چل رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت رائٹ ناؤ جو آپ نے خالستان کا اور سکھوں کا مسئلے کا معاملے پر بات کی ہے. دیکھیں پوری دنیا کے اندر آج سکھوں کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ ان سے غلطی ہوئی تھی، ان کے بڑوں نے غلطی کی تھی، اور آج وہ 2026 میں بیٹھ کر اس غلطی کو درست کرنا چاہ رہے ہیں. اگین دھوس اینڈ دھاندلی کی بنیاد پر آپ بہت زیادہ دیر تو حکمرانی نہیں کر سکتے. مجھے یہ لگ رہا ہے اس وقت جو حالات نظر آ رہے ہیں، مجھے یا آپ کو انڈیا جانے کے لیے پہلے خالستان کا ویزا لینا پڑے گا. خالستان کا پاسپورٹ پہ ہمارے ویزا لگے گا، اس کے بعد ہم خالستان سے ہوتے ہوئے انڈیا داخل ہوا کریں گے، یا انڈیا سے اگر پاکستان کسی نے آنا ہے تو اسے خالستان سے ہو کے ادھر آنا پڑے گا. یہ وہ ریالٹیز ہیں، انہیں آپ کچھ عرصے تک تو دبا سکتے ہیں لیکن زیادہ دیر نہیں دبا سکتے. ستلج فلم کو اگر وہ دبا بھی رہے ہیں ستلج کیوں بین کی؟ تو بھارت کو اسی لیے کیا بین کیا خوف ہے نا ہے؟ کہ کیوں وہ بین کی ستلج؟ کیوں نہیں اس دیکھی؟ وقت وہ کہتے ہیں نا پامبڑ بلا ہوا ہے، پامبڑ. اس وقت حالات یہ ہیں کہ آتش فشاں اور لاوا پھٹنے والا ہے، اور اس میں نیچرلی جب یہ ستلج فلم کے اندر جو حقائق دکھائے گئے ہیں وہ مزید اس کو جب ایکسپوز کریں گے تو اسے آپ یہ کہتے ہیں کہ حقائق کو دبانے کے لیے مزید اپنی جن حالات میں وہ پھنسے ہوئے ہیں ان سے تھوڑا سا وہ کہتے ہیں کہ جانفشانی کے لیے وہ اپنی کوشش ضرور کر رہے ہیں، اور یہ ان کا رائٹ ہے، یہ ان کا رائٹ ہے، اور یہ ان کا اعتراف ہے، جرم بھی ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کو بین کرنے سے نا شاید بین نہ کرنے سے وہ نتائج حاصل نہ ہوتے جو بین کرنے سے حاصل ہو جائیں گے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. جس نے نہیں بھی دیکھنی تھی وہ بھی اب اس کیوروسٹی میں دیکھ رہا ہے وہ کہ تو ایسا دیکھ کیا لے گا ہے نا. مووی دیکھیں میں کہ انٹرنیٹ اس پہ کو ہر بین چیز، ہی کر دیا انٹرنیٹ گیا، وہ پہ بھی ہر چیز 48 گھنٹے اویلیبل ہے. بعد. آپ مجھے ایک بات بتائیں، انٹرنیٹ پہ ہر چیز اویلیبل ہے. دنیا ایک فیلڈ ڈفرینس کر رہی ہے نا. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ کیسے، میں ایک بات بتاؤں، ایک اور بات میری آپ سے یہ والی درخواست ہے کہ اس بات کو نا کنسیڈر کریں. میں ذاتی طور پر مودی کا بڑا فین ہوں، میں مودی کا بڑا شکر گزار ہوں، میں میجر گورو آریہ کا بڑا شکر گزار ہوں. انہوں نے جو پاکستان کی خدمت کی ہے، جس طرح انہوں نے پاکستان کی فوج کی خدمت کی ہے، یقین کریں مجھے یہ لگتا ہے کہ ہر بھارت کے گھر کے اندر مودی اور میجر گورو آریہ پیدا ہونا چاہیے. یقین کریں ہم اربوں ڈالر لگا کے بھی وہ نتائج حاصل نہیں کر سکتے تھے جو آج محض ان چند سالوں کے اندر مودی اور میجر گورو آریہ نے ہماری جھولی میں ڈال دی ہیں.
آج بھارت کے اندر بھارت کے لیے ہی زرزمین تنگ ہو چکی ہے. آج بھارت کے اندر بھارتی ایک دوسرے کو نوچ کھانے کے لیے تیار ہیں. آج پوری دنیا کے لیے بھارت کی دھرتی تنگ ہو چکی ہے. آج پوری دنیا کے اندر بھارت ایک وہ کہتے ہیں کہ دہشت گرد اسٹیٹ کے طور پر جانا اور پہچانا جا رہا ہے. میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ مزید 1-2 سال کی گیم ہے. یہ دیکھیے گا مودی صاحب اور میجر گورو آریہ اور اس پورے مودی کی محنت اور دن رات کی محنت سے انشاءاللہ بہت سارے پاکستان بنیں گے. بہت سارے لوگوں کو ان کا حق ملے گا. بہت سارے لوگ آزادی کی فضاؤں میں سانس لیں گے. دیکھیں ہر چیز کا ایک پازیٹو پہلو بھی ہوتا ہے, تو میں اس پازیٹو پہلو کو جو انہوں نے خدمت کی ہے اس کو میں مانتا ہوں. اور میں بالی ووڈ کو بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, کیونکہ بالی ووڈ جس طریقے سے محنت کر کے فلمیں بناتی ہے, مجھے تو سم ٹائم ایسا لگتا ہے کہ بالی ووڈ ISI کی ایجنٹ ہے اور ISI کے لیے انڈر کور کام کر رہی ہے. کیونکہ بالی ووڈ جو فلموں میں ایکشن کے ذریعے اپنے ہیروز دکھاتی ہے, اپنے فوج کے مشنز کی اکمپلشمنٹ دکھاتی ہے, پاکستان کی فوج وہیں سے لگتا ہے مجھے آئیڈیا لیتی ہے اور اس کے بعد ریئل میں وہ سارے کام کر آتی ہے جو وہ فلموں میں دکھاتے ہیں. سمجھ آئیے میری بات لیکن کی آپ کو؟ حقیقت میں تو حسان ہاشمی صاحب اروناچل پردیش کا 80 کلومیٹر علاقہ جو ہے وہ چائنا قبضہ کر گیا. اگر اتنی زیادہ پاورفل ہے بھارتی فوج, تو وہ اروناچل پردیش پہ قبضہ کیسے انہیں دے رہی ہے؟ دیکھیے بھارتی فوج بہت پاورفل ہے, بہت زبردست ہے. ان کے جو فوجی ہیں نا اس قدر زبردست ایکشن کرتے ہیں کہ جو انسان کی عقل مان ہی نہیں سکتی فلموں میں. یہ بات ذہن میں رکھیے کہ وہ سارا کچھ ہاں فلموں میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن پاکستان ریئل میں جا کے کار آتا ہے. جہاں تک آپ نے اروناچل پردیش کی بات کی ہے, دیکھیں جی وہاں چائنا کا قبضہ ہے. یہ اس سے بڑی بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس سے بڑی بات جہاں پر یہ ہے کہ بھارت کے اندر بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں نہ چائنا کا قبضہ ہے نہ پاکستان کا قبضہ ہے, لیکن اس کے باوجود وہاں کے لوگ بھارت کی فوج کو اندر آنے نہیں دیتے. تو بھارت کے اندر بھارتی فوج کے لیے خود بھارت کا علاقہ ہی نو گو ایریا بنا دیا گیا ہے. تھینک یو مودی جی, مودی جی کا شکریہ. اچھا, جاتے جاتے ہاشمی صاحب آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ پاک فوج اور جس طرح DGISPR ہر دوسرے دن پریس کانفرنس میں بتاتے ہیں کہ کس طرح نبرد آزما ہے, تمام بارڈرز پہ کس طریقے سے انڈین اسپانسر ٹیررزم کے خلاف جو ہے وہ سینہ سے پر دیوار بنے ہوئے ہیں. پوری دنیا بھی بھارت کے جو ہے نا خلاف ان کا اصل چہرہ دیکھ چکی ہے. اب ایسی سچویشن میں پاکستان اسٹریٹجیکلی 10 مئی کے بعد سے اور یہ پیس میکنگ کے بعد سے تو دنیا کی نظر میں آ گیا, لیکن اس کا کیا امپیکٹ دیکھتے ہیں آپ پاکستان کے فیوچر کے اوپر؟ دیکھیں جی بھارت پاکستان کا مسئلہ اس وقت نہ انڈیا ہے, پاکستان کا مسئلہ نہ اسرائیل ہے, پاکستان کا مسئلہ نہ اس وقت اس طرح کے جو ان کے کٹن ہوئے یا لوڑے لفاڑے ہیں. پاکستان کا انٹرنل مسئلہ پاکستان کے اندر بیٹھا ہوا ہے. ہاں یہ ایک پرابلم بھارت موجود ہے کہ بھارت ہو گیا, اسرائیل ہو گیا, افغانستان ہو گیا, جو وہ خود نہیں کر پائے وہ پاکستان کے اندر اپنے چند لوگوں کے ذریعے بیانیے کی صورت میں کر رہے ہیں. پاکستان کا اس وقت مسئلہ سب سے بڑا جو یہ ہے کہ پاکستان اپنے اندر بیٹھے ان غداروں کے خلاف اپنا آپریشن کرے, محسوس کرے. جو پاکستان کی پارلیمنٹ میں اگر بیٹھے ہیں, پاکستان کے اگر کسی پولیسنگ کے اندر بیٹھے ہیں, بیوروکریسی کے اندر بیٹھے ہیں, کسی بھی جگہ پہ بیٹھے ہیں, یوٹیوب پر بیٹھے ہیں, فیس بک پر بیٹھے ہیں, ڈیجیٹلی بیٹھے ہیں, جہاں بھی بیٹھے ہیں, پاکستان کو اس وقت رائٹ ناؤ خاتمہ صرف ان کا کرنا ہے, خطرہ صرف ان سے ہے. یہ بھارت اپنی جگہ پر سوال موجود ہے. آپ ذرا غور کیجئے کہ کس طریقے سے بھارتی بیانیے کو ٹو کیا جاتا ہے, کس طریقے سے اسرائیلی بیانیے کو ٹو کیا جاتا ہے, کس طریقے سے پاکستان دشمنی کے پر مبنی بیانیے کو ٹو کیا جاتا ہے. میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی قوم کو اب یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ اختلاف اور دشمنی میں فرق ہوتا ہے. اختلاف اور دشمنی میں فرق ہوتا ہے. میرا سعدیہ خالد سے اختلاف ہو سکتا ہے, یہ ایک نیچرل ہے, لیکن اگر میں سعدیہ خالد کے ساتھ دشمنی کروں گا تو وہ ایک ڈفرنٹ چیز ہے. تو پاکستان کی دشمنی پر مبنی ایسے ایلیمنٹس جو پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو متنازع قرار نہ دیا جائے, ان کے بیانات کو متنازع قرار نہ دیا جائے, ان کے دشمنی کو اختلاف کی چادر نہ اڑائی جائے. ان کو ایسے ہی ٹریٹ کیا جائے جیسے BLA کو ٹریٹ کیا جاتا ہے, ان کو ایسے ہی ٹریٹ کیا جائے جس طرح TTP کو ٹریٹ کیا جاتا ہے, ان کو ایسے ہی ٹریٹ کیا جائے جس طرح بھارتی ایکشن کمیٹی یا BYC کو ٹریٹ کیا گیا ہے, PTM کو ٹریٹ کیا گیا ہے. تو میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ جب آپ ان کنونشنل ٹیررسٹ کی ایک پولیٹیکل فارم دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کے سامنے ہے. ابھی میں کل دیکھ رہا تھا جی پاکستان کی عوام بڑا مطالبہ کر رہی ہے کہ ثابت شاکر کو اور ان لوگوں کو جو باہر بیٹھ کر میجر عادل راجہ ٹائپ کے جو لوگ ہیں انہیں گھسیٹ کے پاکستان لائے, تو پاکستان کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں جو روزانہ کی بنیاد پر بھارتی زبان بولتے ہیں, بھارتی TV کو انٹرویو دیتے ہیں, آپ ان کو بھی نہیں پکڑے, ان کو بھی نہیں پکڑے. دنیا کے اندر ہم نے یہ چیز نہیں دیکھی, اور دنیا یہ صرف پاکستان نہیں اب دنیا کا سوال ہو گیا ہے کہ وہ پاکستان جو پوری دنیا کے اندر اپنی رٹ قائم کر بیٹھا ہے,
पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने अपनी रेड कायम की है, अगर अभी तक कायम नहीं की तो इन डिजिटल टेररिस्ट के ऊपर नहीं की, और इन लौंडे लपाड़े और उनके जो फितरौन हिंदुस्तान, फितरौन इसराइल के हरकारे हैं, उन पर अभी तक ये रेड कायम नहीं कर सके। इस पर हमारी हुकूमत को और हमारे इदारों को सोचने की। जी बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं नाज़रीन, आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में राय का इजहार कीजिएगा। आज के लिए इजाजत दीजिए, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज।